हिस्ट्री मीडिया टीवी के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, एक ऐसी कौम जिस पर अल्लाह ताला ने अपना दर्दनाक अज़ाब नाज़िल फरमाया और उस कौम के तमाम लोगों को बंदर बना दिया। उस कौम के लोग कौन सा ऐसा गुनाह करते थे जिसकी वजह से अल्लाह पाक ने उन पर दर्दनाक अज़ाब नाज़िल फरमाया, और ये लोग बंदर बनने के बाद कितनी देर ज़िंदा रहे और फिर उनको किस कदर दर्दनाक मौत आई। और फिर जब ये लोग बंदर बन गए तो फिर ये लोग अपने अजीज़ व अकारब को देखकर उनसे क्या कहते थे, और क्या आज के दौर में पाए जाने वाले बंदर उसी कौम की नस्ल में से हैं? इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान करीम व हदीस मुबारका की रोशनी में आज हम आपको बताएंगे। नाज़रीन, इंसानों के बंदर बनने की इब्तदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर से हुई। इस वाक़या का पस मंज़र कुछ यूँ है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम समुंदर के किनारे ईला नामी गांव में रहते थे और उनकी तादाद तकरीबन 70,000 के करीब थी। ये कौम बहुत खुशहाल थी और अल्लाह ताला की फरमाबरदार कौम थी। इस कौम को अल्लाह ताला ने बेशुमार नेमतों से नवाजा था। हर तरफ सरसब्ज़ व शादाब बागात और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी, और अल्लाह ताला की इन पर बेपनाह करम नवाजी थी। ये लोग अपनी ज़िंदगी से बहुत खुश थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम क्योंकि समुंदर के किनारे आबाद थी, इसलिए अल्लाह ताला का इन पर यह ख़ास करम था कि समुंदर के इस किनारे पर बेपनाह मछलियाँ भी आती थीं। ये लोग इन मछलियों को पकड़ते थे, उनको फ़रोख्त करते थे और इस तरह मछलियों का कारोबार करते थे और खुशहाली वाली ज़िंदगी गुजारते थे। जब ये कौम अल्लाह ताला की नेमतों की वजह से खुशहाल हो गई तो अल्लाह ताला की नाफरमानी पर उतर आई और तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला हो गई। और फिर एक दिन अल्लाह ताला ने इस कौम का इम्तहान लेने का इरादा किया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर वही भेजी कि अपनी कौम से कह दे कि वो सनेचर के दिन यानी हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार करना बंद कर दे। इस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार हराम करार दे दिया, और फिर यहाँ से इस कौम की बर्बादी शुरू हो गई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह ताला ने हफ्ते वाले दिन मछलियों के शिकार को हराम करार दे दिया है, तो वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, क्योंकि हफ्ते वाले दिन ही वो दिन था जिसमें मछलियाँ वाफिर मकदार में समुंदर के किनारे आती थी और खुद ही किनारे पर आ जाती थी। बाकी दिन ऐसे थे कि बहुत कम बल्कि ना होने के बराबर मछलियाँ पकड़ी जाती थी। इस कौम का गुज़र बसर चूँकि मछलियों के शिकार पर था, इसलिए अल्लाह पाक का ये हुक्म सुनकर ये कौम परेशान हो गई। ये लोग इस बात को समझने से कासिर थे कि ये अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश थी। फिर एक दिन शैतान ने इनको वसवसा डाला कि समुंदर से नालियाँ निकालकर बड़े बड़े हौज़ बना लिए जाएं। जब हफ्ते वाले दिन मछलियाँ आएंगी तो इन नालियों से होकर बड़े बड़े हौज़ों में आ जाएंगी, और इस तरह फिर इन नालियों का मुंह बंद कर दिया जाए और फिर अगले दिन यानी इतवार वाले दिन इनको पकड़ लिया जाए। शैतान ने लोगों को वर्गलाया कि इस तरह हम हफ्ते वाले दिन शिकार से भी बच जाएंगे और मछलियां भी हाथ आ जाएंगी। बहुत से लोगों को ये हिलाबाजी बहुत अच्छी लगी और उन्होंने ऐसा करना शुरू कर दिया और समुंदर से छोटी छोटी नालियां निकालकर बड़े बड़े हौज़ों में डाल दी। इन नालियों के ज़रिए वाफिर मकदार में मछलियाँ इन हौज़ों में दाखिल हो जाती। इस कौम के बदबख्त लोगों को शैतान का ये हिला बहुत पसंद आया, लेकिन इस कौम ने ये ना सोचा कि जब मछलियाँ समुंदर से आकर हौज़ में कैद हो गई तो ये भी तो मछलियों का शिकार ही हुआ। इसलिए ये शिकार भी हफ्ते वाले दिन ही करार पाया जो अल्लाह ताला ने हराम करार दिया था। इस मौका पर यहूदियों के 3 गिरोह हो गए। कुछ लोग ऐसे थे कि जो शिकार के इस शैतानी हेले से मना करते थे और नाराज़ व बेजार होकर शिकार से बाज रहे। कुछ इस काम को दिल से बुरा जानकर खामोश रहे, लेकिन उन्होंने शिकार ना किया और दूसरों को मना भी ना करते थे, बल्कि ये लोग मना करने वालों से ये कहते थे कि तुम लोग ऐसी कौम को नसीहत करते हो जिनको अनकरीब अल्लाह ताला हलाक करने वाला है,
اور ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمانے والا ہے۔ اور اس قوم کے کچھ لوگ ایسے تھے جو سرکش اور نافرمان لوگ تھے، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی علانیہ مخالفت کی اور شیطان کی ہیلے بازی کو مان کر ہفتے والے دن شکار کرنے لگے۔ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے حکم کی کھلم کھلا مخالفت کرتے اور ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار کرتے، ان کو کھایا کرتے اور ان کو فروخت کیا کرتے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے ایسے 12,000 نافرمان افراد تھے جو منع کرنے کے باوجود بھی نالیوں کے ذریعے شکار کرتے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان 12,000 نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اس نافرمانی سے باز آ جائیں، لیکن یہ لوگ باز نہ آئے اور سرے عام مچھلیوں کا شکار کرنے لگے۔ چنانچہ جو لوگ اس بات کو برا سمجھتے تھے، ان لوگوں نے اپنے اور ان نافرمانوں کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی، جس کے ایک طرف وہ 12,000 نافرمان رہتے تھے اور دوسری طرف وہ لوگ تھے جو شکار سے باز رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی قوم کے ان نافرمانوں کو بارہا سمجھایا، لیکن یہ لوگ اپنی نافرمانی سے باز نہ آئے اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہے اور شکار کرتے رہے۔ پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے غضبناک ہو کر شکار کرنے والوں پر لعنت فرما دی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ خطا کاروں میں سے کوئی بھی اپنے گھروں سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ ان کی دیوار پر چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ وہ لوگ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے ان نافرمانوں کو دیکھا تو وہ سب کے سب بندر کی صورت میں مسخ ہو چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی نافرمانی کی وجہ سے اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور ان کو انسانوں سے بندر بنا دیا۔ جب لوگ ان مجرموں کے گھر کا دروازہ کھول کر ان کے گھر میں داخل ہوئے تو وہ لوگ اپنے رشتہ داروں کو پہچانتے تھے اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑوں کو سونگھتے تھے اور زارو قطار روتے تھے، لیکن وہ کچھ بول نہ سکتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کے ان نافرمان بندر بن جانے والے لوگوں کی تعداد 12,000 تھی۔ ان 12,000 لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا، جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا ہے، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے تم میں کہ وہ جنہوں نے ہفتے کے روز سرکشی کی تو ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر دتکارے ہوئے۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 نافرمان بندر بن گئے۔ یہ لوگ 3 دن تک زندہ رہے اور اس دوران یہ نہ کچھ کھا سکتے تھے اور نہ کچھ پی سکتے تھے، بلکہ یوں ہی بھوکے پیاسے سب کے سب ہلاک ہو گئے اور 3 دن کے اندر اندر سب کے سب مارے گئے۔ اور وہ لوگ جو ان نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے منع کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے محفوظ رکھا، اور وہ لوگ جو اس شکار کو برا جان کر خاموش رہتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی اس عذاب سے سلامت رکھا۔ ناظرین، کیا آج کے دور میں پائے جانے والے بندر بھی ان لوگوں کی نسل سے ہیں؟ اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ آج کے بندر حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم سے ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس قوم پر عذاب بھیجتا ہے یا ان کی شکل مسخ کرتا ہے تو یہ عذاب انہی پر ہوتا ہے جن پر یہ عذاب نازل ہوا تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے، آگے نسل نہیں بڑھتی۔ اس لیے جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آج کے بندروں میں بھی حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے بندر بننے والے بندروں کی نسل موجود ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ وہ لوگ صرف 3 دن زندہ رہے اور سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے نافرمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔